I'm all set for the event. देखो जो दरख्त स्ट्रॉन्ग है ना, जो सीड स्ट्रॉन्ग है, नो मैटर उसको कितनी मर्जी ऑपोजिशन आए, दैट थिंग इज गोइंग टू स्प्रेड लाइक फायर. जैसे मैंने मिसाल दी सीरत की, मैंने कहा देखें कितनी ऑपोजिशन आई, हर तरफ से ऑपोजिशन आई प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, बट एट द एंड ऑफ द डे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वन. फतह मक्का हुई तो ये कोई बात नहीं होती कि ऑपोजिशन बहुत आ रही इसलिए चीज फैल नहीं रही. जो चीज इंसानियत के फायदे के लिए, जो चीज के फ्रूट्स बहुत अच्छे हैं, रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं, इट्स गोइंग टू स्प्रेड. ये हदीस के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि शैतान जो है वो अकेली बकरी पे हमला करता है, जस्ट लाइक अ वुल्फ. शैतान जो है वो कभी भी रेवड़ पे हमला नहीं करता, व्हिच मींस जमात के साथ रहो, ग्रुप के साथ रहो, एनकरेज करो एक दूसरे को, कम्युनिटी बिल्ड करो, वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस सब्र. कुंबा स्ट्रॉन्ग बनाओ, फैमिली सिस्टम स्ट्रॉन्ग बनाओ, अपने बच्चों को टाइम दो, उनसे सवालात करें, उनसे पूछें, उनसे डिस्कशंस करें. इससे पहले उन्हें बाहर से कोई चीज़ पता लगे, आप लोगों को जो है वो पहले से वो चीज़ पता होनी चाहिए, उनको इन चाइल्ड फ्रेंडली लैंग्वेज एजुकेट कर दिया जाए, तो कम्युनिटी स्ट्रॉन्ग बनाए. ठीक है, हम इंडिविजुअलिज्म की तरफ जा रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, स्पेशली जो बड़े शहर हैं लाहौर, इस्लामाबाद, कराची. नेबर को कोई नहीं पूछता, किसी का कोई सरोकार नहीं, रिश्तेदार को किसी को मसला चल रहा है, बैठा हुआ है, फेमिनिज्म ने कोई वसवसा डाल दिया आपके माइंड में, इस्लाम ऐसा है, इस्लाम वैसा है, हदीस में ये क्यों है, वो क्यों, उसको क्लैरिफाई करें, घबराए नहीं. बी प्राउड ऑफ योर रिलीजन और बी प्राउड ऑफ द फैक्ट कि यू आर उम्मतन वसता, द मिडल नेशन, राइट. यू आर द मिडल नेशन. ना आप राइटिस्ट हैं ना आप लेफ्टिस्ट हैं, आप मिडल वाले हैं, आप बीच वाले हैं. और बीच वाले लोग जो है वो कॉम्प्रिहेंसिवली एक चीज को देखते हैं, और बीच वाले लोग जो होते हैं वो एक्चुअली वो उम्मत है जो अल्लाह ने भी कहा कि बेस्ट ऑफ जनरेशन है, खैरा उम्मा है. सो रियलाइज हु यू आर, यू नीड नॉट फॉलो देयर आइडियोलॉजी, यू हैव द बेस्ट आइडियोलॉजी ऑलरेडी. क्लैरिफाई हो उसको, ठीक है. ख्वाहिशात, तो इस वक्त वेस्ट ने जो तहजीब बना दी है वो एक तो गुमराही वाली तहजीब है. यू हैव सो मेनी चांसेस टू गेट एस्ट्रे, ऑब्वियस सी बात है. और दूसरा ये कि वो जो आग भड़काई गई है पॉर्न इंडस्ट्री और हॉलीवुड इंडस्ट्री और टीवी सीरीज, हर बंदा जो है उसके घर में आग लगी हुई है. टीवी सीरीज में पता नहीं कितने न्यूज सीन्स होते हैं, हर बंदा न्यूज. एक वक्त आएगा कि लोगों को पर एक अनकरीब लोगों पर कुछ साल ऐसे आएंगे, काफी साल ऐसे आएंगे, काफी ईयर्स ऐसे गुजरेंगे जो कि धोखे पर बेस्ड होंगे. यानी धोखाबाजी बहुत ज्यादा आम होगा, ठीक है, ट्रैक्चरिंग बहुत ज्यादा आम होगी. और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसकी खास बात होगी उन सालों के अंदर उसको ईयर्स ऑफ ट्रैक्चरिंग क्यों कहा गया. आपने फरमाया इसलिए युसद्दक़ु फ़ीहा अल-काज़िब व युकज़्ज़बु फ़ीहा अस-सादिक़. जो झूठा होगा उसको सच्चा कंसीडर किया जाएगा और जो सच्चा होगा उसको झूठा कंसीडर किया जाएगा. इसी तरीके से आपने फरमाया व युक्तमनु फ़ीहा अल-ख़ाइन व युख़व्वनु फ़ीहा अल-अमीन. जो खयानत करने वाला, धोखे देने वाला होगा, जो ट्रस्ट को बिट्रे करने वाला होगा, उसको बहुत ट्रस्टवर्दी समझा जाएगा. और जो वाकई ट्रस्टवर्दी होगा, जो वाकई अमीन होगा, जो ट्रस्ट का लिहाज और रिस्पेक्ट, कौन से लोग मुराद हैं. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इससे मुराद अर्रजुल ताफ़िह यतकल्लमु फ़ी अम्र अल-आम्मा. ये एक ऐसा बेवकूफ शख्स है, एक इग्नोरेंट आदमी है जो लोगों के बड़े बड़े मामलात, जो बड़े सीरियस मैटर्स होंगे उसके अंदर अपनी ओपिनियंस दिया करेगा. मोहम्मद अली भाई ने माशाल्लाह आपके सामने सेशन दिया. मोहम्मद अली भाई ने एक बात की थी, मुझे आज तक याद है. He used to say कि सोशल मीडिया के ऊपर एक लेक्चर था. He said कि सोशल मीडिया का सबसे बड़ा जुर्म ये है आजकल के दौर में कि उसने हर जाहिल को और हर इग्नोरेंट और हर बेवकूफ आदमी को ये अपॉर्चुनिटी दी है कि they can say whatever they want to. आपको पता है कि हमारी जो क्लासिकल ट्रेडिशन है, स्कॉलरली ट्रेडिशन है, कभी हर बंदे को बात करने की इजाजत नहीं होती थी. المؤمن المهيمن العزيز الجبار
المتكبر الخالق المالك المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عقبه لليتامى دفاع حل قلبي له فضى شوقا إليه. Style in terms of riding bicycles, खास तौर पे हार्ले डेविडसन को बहुत शौक है और डिफरेंट चीज़ें माशाल्लाह इस थ्रिल के तौर पे करते रहते हैं. एक बहुत ही मशहूर एक पॉडकास्ट चल रहा है और लोग इनको आजकल जिस नाम से जान रहे हैं, दैट इज मौलवी विद एन एटीट्यूड. जज़ाकल्लाह खैर. आप सबके सामने आई विल रिक्वेस्ट टू कॉल ऑन स्टेज आवर सीईओ यूथ क्लब राजा ज़ियाउल हक. वालेकुम अस्सलाम. आई होप कि आप सब आज खैरियत से होंगे. बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का कि आप लोग यहाँ पे आज तशरीफ लाए. अल्लाह ताला हम सब का यहाँ पे आना. मैन एंड वुमन का सेक्सुअल रिलेशन जो है वो एक है रिप्रोडक्शन यानी बच्चे होना और तीसरी चीज़ है मैरिज. ट्रेडिशनली ये तमाम सोसाइटीज़ में कलेक्टिवली एक चीज़ होती थी कि मैरिज होगी तो सेक्सुअल रिलेशन होंगे और फिर बच्चे होंगे. एंड दिस वाज यानी थ्रू आउट मेनी यानी सेंचुरीज आप कह लो यही बात चलती रही. लेकिन फिर अचानक से क्या हुआ कि जब ये सेक्सुअल रेवोल्यूशन आता है तो कहा गया कि ये तीनों चीज़ें इंडिपेंडेंट हो सकती है, यानी कि यू कैन हैव सेक्सुअल रिलेशंस आउटसाइड ऑफ मैरिज. हालांकि क्लासिकली ये कोई अच्छी चीज़ नहीं समझा जाता था. फिर आप उन्होंने एक नई टर्म निकाली कि उसका जेंडर एक्सप्रेशन क्या है. यानी है तो वो मर्द है लेकिन वो अपने आप को एक्सप्रेस कैसे कर रहा है, एज अ मर्द कर रहा है, एज अ औरत कर रहा है. अब ये एक ऐसी खामखा की चीज़ है कि जहाँ पे यानी इट वॉज एब्सोल्युटली नोन कि एक बंदा अगर मुझे शक्ल से मर्द नजर आ रहा है तो वो मर्द ही होगा और उसका एक्सप्रेशन भी मर्दों वाला ही होगा. औरतों वाला क्यों होगा? व्हाई एम आई अज्यूमिंग दैट? तो अब उन्होंने ये डाला कि नहीं उसका जेंडर एक्सप्रेशन उसके बायोलॉजिकल सेक्स से डिफरेंट हो सकता है. और तीसरी चीज़ उन्होंने ये कहा कि उसकी सेक्सुअल ओरिएंटेशन जो है ये भी कुछ भी हो सकती है. सो बेसिकली जो एक नॉर्मल स्टैंडर्ड था कि बायोलॉजिकल मेल, जेंडर एक्सप्रेशन मेल, हेटेरोसेक्सुअल, इसको उन्होंने कहा इसको भी ब्रेक किया जाए कि आपका बायोलॉजिकल सेक्स जो है वो मेल है, जेंडर एक्सप्रेशन जो है वो आपका फीमेल है और आपकी जो सेक्सुअल ओरिएंटेशन है वो हो सकता है आप बाइसेक्सुअल हो सकता है आप होमोसेक्सुअल हो, आप पैनसेक्सुअल हो, आप एसेक्सुअल हो, पॉलीएमोरस हो, पता नहीं क्या कुछ उन्होंने बीच में डाल दिया कि सिर्फ किसी इंसान की फीलिंग्स की बेस पर उसकी आइडेंटिटी हुई हो. कि किसी इंसान ने फील किया हो कि मैं पीएचडी प्रोफेसर हूं और उसको पीएचडी की डिग्री पकड़ा दी जाए. कोई इंसान फील करता हो कि वो मेडिकल डॉक्टर है, उसको डॉक्टर का सर्टिफिकेट दे दिया जाए. कोई इंसान फील करता हो कि वो सदर आजम या वज़ीर आज़म पाकिस्तान है और उसको कहा जाए हाँ आप वाकई में है क्योंकि आपकी फीलिंग्स ट्रू है. सो दिस इज द टाइप ऑफ नॉनसेंस दैट इज बीइंग पेडल्ड इन द यूएस एंड अदर पार्ट्स ऑफ द वेस्ट. सो ये जो ना वर्जीनिया के जज की एग्जांपल है हमारे सामने. उसके अलावा ये और भयानक एग्जांपल अमेरिका में एक फॉर्मर स्पेशल फोर्सेस का ऑफिसर है, अमेरिकन कमांडो है, वो वुमेन्स मिक्स मार्शल आर्ट्स में कम्पीट करता है. यानी विमेंस बॉक्सिंग खेलें या मिक्स मार्शल आर्ट्स में कम्पीट करता है, अपनी अपोनेंट का स्कल क्रैक कर देता है, मार के उसका स्कल क्रैक कर देता है. एक और भी इस तरह का फाइटर है फैलन फॉक्स के नाम से, वो भी है फुली बायोलॉजिकल मेल है, मर्द है लेकिन वो आइडेंटिफाई करता है एज अ फीमेल, विमेंस स्पोर्ट्स में कम्पीट करता है. अगर आपको डिजायर भी आया है और खासतौर पर सिर्फ इस कैटेगरी का, बाकी सारे डिजायर को ये नहीं करते. वो ये नहीं कहते कि अगर एक बंदे को रेप करने का डिजायर है तो उसको हम रेपिस्ट कहते हैं. तो माशरे में यूं ही कहा कि आपकी सेक्सुअल ओरिएंटेशन रेपिस्ट है या आपकी सेक्सुअल ओरिएंटेशन पीडोफाइल है. हालांकि इनके पास इसकी जस्टिफिकेशन कोई नहीं है क्योंकि अगर आपने डिजायर वाला दरवाजा खोला है तो इन पे क्यों आपने ब्रेक लगाई, किस उसूल के तहत आपने इन कैटेगरीज पे ब्रेक लगाई और इस पे नहीं लगाई. तो इन्होंने क्या किया, कहा कि अगर आपको डिजायर भी आ रहा है, हल्का सा पासिंग थॉट भी आ रहा है, तो यस यू आर अ गे और अ लेस्बियन और बाइसेक्सुअल प्योरली बिकॉज यू हैड अ डिजायर फॉर इट. इस्लाम में आप गुनाहगार नहीं होते अगर आपको सिर्फ डिजायर है. जब आप उस पर अमल करते हो तब गुनाह मिलता है. अल्लाह ताला डज नॉट पनिश यू फॉर अ थॉट दैट अकर्स इन योर माइंड.
ہاں اس تھاٹ کے اوپر ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ ڈویل کریں, اس کے اوپر آپ بالکل بیٹھ جائیں اور سوچتے رہتے ہیں اسی کے بارے میں, یہ بھی کرنا ٹھیک نہیں ہے, بیکاز دیٹ کین لیڈ ٹو رانگ ایکشن. لیکن تھاٹس ان اینڈ آف دیم سیلف یعنی بلیم ورتھی نہیں ہے, ہزاروں خیال آتے ہیں, بلکہ تھاٹ آپ کو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کہا کہ نہیں آپ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کریں. اینڈ دا بگیسٹ پرابلم ہیئر از کہ دیکھو آئیڈینٹیفائی کرنے کے تو بہت سارے طریقے ہوتے ہیں. اب کوئی بھی انسان ہے اس نے اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرنا, آئیڈینٹیفیکیشن کے ہزاروں لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں طریقے ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پر میں کہتا ہوں کہ لیٹس آئیڈینٹیفائی پیپل ان دس ہال بائی what color socks they are wearing, whether you are wearing white socks or black socks or blue socks or red socks. تو میں کہتا ہوں یہ ہماری آئیڈینٹی ہے, یہ ہماری آئیڈینٹی ہماری شناخت ہے. یا میں کہتا ہوں کہ اس ہال میں ان لوگوں کو ہم کلاسیفائی کرتے ہیں کہ those who prefer a more continental type of breakfast versus those who prefer a more desi type of breakfast. تو اس کی بیسس پہ اب ہم اپنے شناختی کارڈ پہ لکھتے ہیں کہ جی میں راجہ ضیاء الحق ہوں, پاکستانی شہری ہوں. وائٹ پیسے دیں گے, ٹی جی والوں کو ہم دیں گے, میں بتاتا ہوں ٹی جی کیا ہے. ٹی جی والوں کو ہم دیں گے 39 کروڑ روپیز. یہ ٹی جی کیا ہے, جو این جی اوز پاکستان میں ٹرانسجینڈرز کے حقوق کے لیے کام کر رہی ہیں ان کو 39 کروڑ روپیز سالانہ ملیں گے ہماری طرف سے, پہلی چیز. دوسرا ہے ایف ایس ڈبلیو. ایف ایس ڈبلیو کہتے ہیں فیمیل سیکس ورکرز. جو بھی این جی اوز پاکستان میں فیمیل سیکس ورکرز کے فروغ کے لیے کام کر رہی ہیں, پروسٹیٹیوشن کے لیے کام کر رہی ہیں, ہم ان کے لیے تقریباً 30 کروڑ روپیہ سالانہ ان کو دیں گے. 30 کروڑ روپیز سالانہ ان این جی اوز کو ملے گا. تیسری وہ بات کرتے ہیں ایم ایس ایم, مین ہیونگ سیکس ود مین. ان کے اوپر جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کو ہم سب سے زیادہ 41 کروڑ روپیز سالانہ دیں گے ان آرگنائزیشنز کو. تو برائے مہربانی آپ اگر ایک ایسی این جی او ہیں جو کہ ہم سے کروڑوں روپے لینا چاہتے ہیں تو آپ اپنی این جی او ہم تک پہنچائیں. اور اس کی ابھی ڈیٹ اوپن ہے, یہ 20 اکتوبر اس مہینے کی 20 تاریخ ان کی ڈیڈ لائن ہے. تو ابھی بھی ٹائم ہے, اللہ معاف کرے کوئی اپلائی کرنا چاہے ابھی بھی ٹائم ہے. پورے فیمنسٹ موومنٹ کے پیچھے بھی اٹس ناٹ مور اباؤٹ گیونگ رائٹس ٹو ویمن, اٹس آلسو اس کے اندر ایک بائی ون گیٹ ون فری کا جو پیکیج ہے وہ یہ کہ ہاؤ ٹو برنگ مین ڈاؤن ان سوسائٹی از ویل. تو ہم نے اپنے مردوں کو یہ بتانا ہے کہ مرد ہونے میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے, لیکن مرد کی ڈیفینیشن کیا ہے. مرد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الرجال قوامون علی النساء, مردوں کو اللہ نے قوام بنایا گھر کے اوپر. تو دے ہیو ٹو بی دی مینٹینرز اینڈ دی پروٹیکٹرز آف دی ویمن, دے ہیو ٹو بی پرووائڈرز فار دی ویمن, they have to give them respect and love and empathy and all of those things جو جس کو اسلام شیولری کے اندر لے کے آتا ہے, روحا میں لے کے آتا ہے. یہ چیزیں ہم نے اپنے مردوں میں لے کے آنی. اس لیے یہ کہا جا کہ اپنے بچوں کو نا آپ سوئمنگ سکھاتے ہیں, ہارس رائڈنگ سکھاتے ہیں, ٹارگیٹ شوٹنگ سکھاتے ہیں. ایسی چیزوں میں یعنی صحابہ کے بیچ میں اکثر جو ہے کشتیاں کرا کرتے تھے آپس میں. تو یہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ ہمیں پروموٹ کرنی ہے کہ تاکہ ہمارے مرد جو ہے وہ مرد رہیں, اور لڑکیوں والے کاموں کو انکریج کرنا چاہیے, ان چیزوں کے اندر ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے آپ سب ماشاءاللہ صبح سے علم سیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ, اور مجھے تھکاوٹ چہروں پہ واضح نظر آ رہی ہے ماشاءاللہ. اور پچھلے اسپیکرز نے کچھ ایکسرسائز وغیرہ کرائی ہوں گی آپ لوگوں کو. جو ڈاؤٹس ہیں, جو کوشچنز ہیں جو پریزنٹ کیے جاتے ہیں, ہمیں ان کے بارے میں بات کرتا ہوں. نمبر 1, ریویلیشن اونلی مینس قرآن. کہ جو وحی ہے جو آسمان سے اترتی تھی اللہ کے نبی پہ, وہ صرف قرآن ہے, حدیث وحی میں نہیں آتا. تو یہ قرآن کی آیت دیکھیں, 3 میتھڈز ہیں وحی کے. وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ, کسی بشر کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ اللہ سے کلام کرے. ایک ایکسیپشن موجود ہے موسیٰ, کہ اللہ نے ان کو خود آرڈر کیا. إِلَّا وَحْيًا, ایکسیپٹ انسپریشن کے کہ اللہ نے وحی نازل کرے. أَوْ مِن وَرَاءِ حِجَاب, یا behind the veil, جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے پردے کے پیچھے سے نماز کا حکم دیا, اور جس طرح معراج میں بہت ساری باتیں بتائیں, اور یہ صلی اللہ رسول, یا ان پہ رسول بھیجا جائے. تو یہاں پہ اللہ نے میتھڈ ذکر کیے کہ انسپریشن جو دل پہ ہم ان کو اتارتے ہیں, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو بتاتے ہیں. دوسری چیز, پردے کے پیچھے سے اللہ ڈائریکٹ آرڈر کرتے تھے ان کو. اور تیسری چیز, یہ اینجل جبریل پوچھا کہ اللہ کے نبی اخلاق کیسے ہیں, کہتے ہیں کان خلق القرآن, ان کا اخلاق جو ہے نا قرآن چلتا پھرتا قرآن تھے. لوگ ان کو دیکھ کے کہا کرتے تھے القرآن یمشی, قرآن چل رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ قرآن کا ایک پریکٹیکل نمونہ چاہیے تھا مسلمانوں کو جو کہ رسول اللہ کی فارم میں تھا. جو شخص
صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حدیث کا انکار ایسا ہے اور آپس میں ایک بحث شروع ہوگی کہ میرا ہاتھی صحیح ہے کیونکہ میں نے اس کو صحیح طرح سے دیکھا ہے اور تم غلط بتا رہے ہو, تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے اور تمہارا ہاتھی غلط ہے, میرا ہاتھی ایسا ہے. اب اسی مثال کو بیان کرتے ہوئے ہمارے پاس بھی کچھ لوگ دین کی کچھ چیزوں کو پکڑ لیتے ہیں, کچھ دین کی چیزوں کو اپنے سمجھ اور اپنے انداز سے اس کو محسوس کرتے ہیں, اس کو ایکسپیرینس کرتے ہیں اور اسی کے حساب سے اپنی زندگی میں نتیجہ نکال لیتے ہیں کہ اسلام صرف ان چیزوں کا نام ہے. کسی نے اپنی زندگی میں شاید کچھ دیندار لوگوں کو خالی عبادات میں مصروف دیکھا تو انہوں نے بولا دیکھیے اصل دین کی تعلیمات تو حقوق العباد ہے. کسی نے بولا نہیں, حقوق العباد پہ بہت فوکس کیا جا رہا ہے, اللہ کا حقوق ہونا چاہیے. کسی نے بولا کہ دین میں تو بس محبت اور انسانیت ہے. ہر کسی نے اپنے حصے کو اٹھا لیا اور اسی کی سمجھ پہ ایک تصور پیش کیا اسلام کا. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.